बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान के हवाले से तो कोई इकट्ठा हो जाए, नारे ना भी लगाए तो भी पुलिस का छापा पड़ जाता है, लेकिन नारे लगाए तो क्या फ़र्क पड़ता है। लेकिन आज के दिन इम्पॉर्टेंट इस हवाले से है कि नारे भी लग रहे हैं, लेकिन नारों के बाद रिजल्ट्स क्या आएंगे, वो रिजल्ट्स भी एक खुद पैगाम होंगे कि इस वक्त क्या सेंटीमेंट है। आज हाई कोर्ट बार्स के इलेक्शंस हो रहे हैं। लाहौर में लाहौर हाई कोर्ट बार का इलेक्शन है और उधर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का इलेक्शन भी हो रहा है। लाहौर के अंदर बिलखुसूस जहां पे आज सुबह सवेरे चूंकि पोलिंग का अमल शुरू हो जाता है, तो लाहौर में आज ये भी नहीं है कि कोई रिजल्ट ताखीर से आएगा। बायोमेट्रिक इलेक्शन हो रहे हैं और यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने निस्वाना साहब जो हैं उनकी हिमायत कर रखी है, जबकि दूसरी जानिब जो है वो साकिब अकरम गोंदल हैं। लेकिन आज सुबह सवेरे लाहौर हाई कोर्ट के इहाते के अंदर वकला इकट्ठे हुए और ये नहीं है कि 10-15 सैकड़ों वकला इकट्ठे हुए और उन सैकड़ों वकला ने कैदी नंबर 804 के नारे लगाए। और आज वही नारा हाई कोर्ट के इलेक्शंस के अंदर लग रहा है जो 8 फरवरी को नारा लगा था कि जुल्म का बदला वोट से। और फिर हमने ये देखा कि 8 फरवरी को लोग बाहर निकले और उन्होंने वोट किया। लेकिन आज ये जो इमरान खान के नारे हैं और जुल्म का बदला वोट से कहा जा रहा है। और इसी तरीके से लाहौर से हट के अगर इस्लामाबाद की बात करें तो वहाँ पे भी जो शैब शाहीन ग्रुप है और राजा अलीम अब्बासी ग्रुप है, वहाँ पे भी इस वक्त जो है वो 1-1 आज मुकाबला होगा और शाम तक वहाँ पे भी पोलिंग रहेगी और वहाँ पे भी पोलिंग का अमल इस वक्त जारी है 2025 और 26 के लिए। तो अब ये जो इलेक्शन है ये इंपॉर्टेंट क्यों है और नारों का फैक्टर क्यों है, चूंकि कल कहा गया था वहाँ पे इस हवाले से कि नारे शारे सियासी नहीं लगने चाहिए और कहा गया कि वो डिस्क्वालीफाई भी हो सकते हैं। उसकी वजह यह है कि फैक्टर इमरान खान का रोल तो होगा और इम्पॉर्टेंट इसलिए है कि अगर तो जो इंडिपेंडेंट ग्रुप है, जो एहसन भोन, आजम नज़ीर तारड़ और ये सारे आसमा जहांगीर साहब वाला जो ग्रुप है, गो कि ये उनके नाम के ऊपर अब धब्बा ही ग्रुप लगता है, जो उनके काम थे और जो ये काम कर रहा है, तो फिर तो वो कहेंगे कि देखिए हमें वकला की हिमायत हासिल है। और अगर ये प्रोफेशनल ग्रुप जीतता है जो हामिद खान साहब वाला है, तो इसका बड़ा वाज़ेह मतलब होगा कि जो कुछ बार के हवाले से हो रहा है उसमें उन्होंने लोगों ने उसको मुस्तरद कर दिया। इससे पहले हमने देखा कि लाहौर बार का, यानी लाहौर हाई कोर्ट के अलावा लाहौर बार का इलेक्शन हुआ और वहाँ पे मुबशर साहब कामयाब हुए और वहाँ पे इंडिपेंडेंट ग्रुप को शिकस्त का सामना करना पड़ा। तो आज इस हवाले से इंपॉर्टेंट होगा इस्लामाबाद और लाहौर से रिजल्ट्स क्या आते हैं और वो रिजल्ट्स आज टॉक ऑफ द टाउन होंगे। और इस हवाले से फिर गवर्नमेंट और दोनों तरफ से, और बिलखुसूस जब पूरी अदलिया में कोर्ट पैकिंग हो रही है और अब तो इवन चीफ जस्टिस मुलाकातें करके अपने आप को वो कोशिश तो कर रहे हैं, लेकिन लोग उसके ऊपर तनकीद कर रहे हैं कि ये अदालती रिवायत नहीं है कि चीफ जस्टिस मुलाकातें करें। आप उमर अता बंदियाल के ऊपर तनकीद करते थे कि उन्होंने अदालत को पंचायत बनाने की कोशिश की, तो ये भी कोई तरीकाकार नहीं है कि आप वजीर आजम से या अपोजिशन से मुलाकातें कर रहे हो। आपका काम अदालतों में इंसाफ करना है, वो करें ताकि उसके अलावा कोई नौबत ना आए। फिर एक और चीज़ जो है वो शाहिद खान अब्बासी ने रात को टीवी के ऊपर बैठ के बात की है, शायद तल्ख थी, जुमला शायद सख्त था, लेकिन अब हालात पाकिस्तान में आजकल ऐसे हैं। और उन्होंने इस हवाले से ये कहा कि जो मौजूदा सिनेरियो है उसमें जो चीफ जस्टिस की हैसियत है वो एक चपड़ासी से ज़्यादा नहीं है। और जिस शो में बैठे हुए थे उस खातून एंकर ने उनको कहा कि आप बहुत सख्त बात कर रहे हैं, बहुत बड़ी बात कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा मैं इससे भी बड़ी और सख्त बात कह सकता हूँ। तो उन्होंने कहा कि इसके ऊपर आपके ऊपर तौहीन अदालत लग जाएगी। तो उनका लगा दें तौहीन अदालत। तो कहने का मतलब ये था कि जो चीफ जस्टिस हैं उनके पास कोई इख्तियार अब नहीं है, इख्तियार उन्होंने छीन के जो दूसरी जानिब आईनी अदालत है उसको दे दिया है। और चीफ जस्टिस अब बैठे रहें, मुलाकातें करें, दूर दराज के इलाकों में जाएं और मुख्तलिफ जो बार्स के वफ्द आ रहे हैं उनसे मुलाकातें करें। और हाँ, अगर इंसाफ करना है तो उन 5 जजेस ने जो सीनियरिटी वाला मामला लेके आए हैं उसूली तौर पर, आईनी तौर पर उनको वो इंसाफ दें तो फिर समझ आएगी। इस बारे में एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट ये है कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन है उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के सदर को इख्तियार दिया है कि वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहिबान की सीनियरिटी को जो वायलेट किया गया है उस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर एक जो कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन है वो दायर करें। अब इस बारे में कहा गया है कि जो फैसल सिद्दीकी हैं वो उनकी नुमाइंदगी करेंगे, गो कि वो जज साहबान खुद भी अपनी पिटीशन फाइल कर चुके हैं।
اب دیکھنا یہ ہے کہ آپ اس کو ٹیک اپ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، یا پھر آپ اسی کو لے کے چلتے ہیں۔ اچھا، ایک چیز میں نے آپ کو اور بتانی ہے، جس طرح سے تحریک انصاف کو لے کے یا باقی چیزیں میں کہتا ہوں کہ گلی میں کوئی شخص گزر رہا ہو نا، جو شاید پڑھا لکھا بھی نہ ہو، جس کو سیاسی سمجھ بوجھ یا سیاسی فہم بھی نہ ہو، جو کہ غیر سیاسی کوئی بھی انسان ہو سکتا ہے، تو اگر وہ بھی کہے نا کہ میں کچھ عمران خان کے خلاف بول سکتا ہوں یا میں کچھ گند پھیلا سکتا ہوں، تو مجھے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس کو اگر پرائم ٹائم پہ ریاستی چینل پہ بٹھانا پڑے تو بٹھا دیا جائے گا۔ یہ ڈیسپریشن کا لیول ہے اس ٹائم پہ۔ لیکن ایک چیز بڑی حیران کن ہے، آپ جانتے ہیں کہ شیر افضل مروت جن کو تحریک انصاف نے عملی طور پہ نکال دیا ہے یا وہ اب انہوں نے ہٹا دیا ہے، تو اب اس چیز کو لے کے ہو کیا رہا ہے؟ ہو یہ رہا ہے کہ گو کہ شیر افضل مروت کے حوالے سے سلمان اکرم راجہ کہہ رہے تھے کہ یہ فیصلہ تھوڑا تاخیر کا شکار ہوا ہے، ہم نے یہ فیصلہ بہت پہلے کا کر لیا ہوا تھا جب انہوں نے سعودی عرب کے حوالے سے بیان دیا تھا۔ لیکن سلمان اکرم راجہ کی سٹیٹمنٹ کو ایک طرف رکھیں تو جو شیر افضل مروت ہے وہ ڈارلنگ بنے ہوئے اس وقت پورے میڈیا کے اوپر، خاص کر مخصوص ٹاک شوز ہیں، مخصوص ٹی وی چینلز ہیں، اور وہاں پہ ان کو بھرپور ایئر ٹائم دیا جا رہا ہے۔ جب کہیں پہ وہ شہباز گل کے اوپر الزام لگاتے ہیں کہ انہوں نے فون چوری کر لیے، کبھی وہ کچھ اور الزام لگاتے ہیں، کبھی وہ عمران ریاض کے حوالے سے باتیں کرتے ہیں کہ جی ہمیں پتہ ہے کہ جی انہوں نے کتنی کوئی قربانیاں دی ہوئی ہیں۔ اب انہوں نے ایک اور بات کی ہے، اس کو بیہودہ بات کہنا چاہیے، اس کو بلو دی بیلٹ کہنا چاہیے۔ آپ رکن قومی اسمبلی ہیں اور آپ خواتین کے بارے میں کیا کامنٹس پاس کر رہے ہیں، یعنی بڑا آسان ہوتا ہے۔ دیکھیں اختلاف یا جو بھی ہے پاکستان میں اور ہماری سوسائٹی میں ایک بڑا آسان ہے، یعنی کوئی خاتون جس سے مجھے اختلاف ہے کسی اور کو، اس کا بڑا آسان طریقہ ہے کہ اس کے کردار پہ کر دو اور وہ اس کے اوپر وضاحتی دیتے پھرے گی۔ ہو سکتا ہے کہ وہ تہجد گزار خاتون ہو سکتا ہے وہ نیک پاک باز خاتون ہو، لیکن ہمارے ہاں ایک عمومی رویہ ہے۔ اب موصوف نے اس حوالے سے یہ فرمایا ہے جی کہ پی ٹی آئی میں جو مخصوص نشستیں خواتین کو دی جا رہی ہیں کہ وہ کسی کی گرل فرینڈز ہیں، ایون جو خاتون ہوسٹ تھیں ان کو کہنا پڑا کہ یہ تو مفروضے ہیں، یہ تو یہاں پہ فلاں اس قسم کی باتیں ہیں، لیکن ان کو یہ احساس نہیں ہوا کہ میری پارٹی ہے اور میری پارٹی کی وہ خواتین ہیں۔ اب میں نام لے سکتا ہوں کہ جو نامینیٹ کیے گئے مخصوص سیٹوں پہ، ہو سکتا ہے کسی کو آپ کو اعتراض ہو، ٹھیک ہے، جنہوں نے جیلیں کاٹی ہیں، جنہوں نے مشکلات برداشت کی ہیں، آپ ان کے بارے میں ایسی لب و لہجہ یا ایسی گفتگو کیسے کر سکتے ہیں، اور آپ کو کیسے یہ حق پہنچا؟ پھر سوال یہ ہے کہ آپ کی کمپٹنس کیا ہے اور آپ کیسے اس سارے معاملے کے اندر جو ہے وہ اس مقام پہ پہنچے، صرف اس لیے کہ آپ کے اوپر عمران خان کا ہاتھ تھا اور عمران خان نے کہا کہ شیر افضل مروت میرے امیدوار ہیں اور آپ جیت گئے۔ اگر آپ کے اوپر جو شیر افضل مروت کا آپ کے اوپر وہ ان کا ہاتھ نہ ہوتا تو پھر آپ کیا کرتے؟ یقینی طور پہ آپ نہ جیت پاتے۔ تو یہ میرے خیال سے ان کو تحریک انصاف کی خواتین کو باقاعدہ ان کے خلاف نہ صرف احتجاج کرنا چاہیے بلکہ متعلقہ فورم کے اوپر جانا چاہیے، پیمرا سے رجوع کرنا چاہیے، ہر جگہ۔ لیکن مجھے پتا ہے کہ اب ان کو ٹائم ملے گا، بھرپور ایئر ٹائم ملے گا، اور بالخصوص وہ ان تمام شوز کے اندر جائیں گے جن کے متعلق کہا جا سکتا ہے کہ وہ